अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, ये कहानी है एक अजीम दौर के ख़ात्मे की। वो दौर जो सदियों तक मुसलमानों के लिए इत्तेहाद, शान और ख़ुद मुख्तारी था। यह है खिलाफत उस्मानिया की दास्तान और इसके बाद आने वाली उम्मत की तकसीम की। हम इस वीडियो में वो तमाम लम्हात खोलेंगे जो खिलाफत के ख़ात्मे तक पहुँचने का सबब बने। पुरअसरार सियासी मुआहदे, बैनुल अक़वामी साजिशें, अंदरूनी तब्दीलियाँ और आखिरकार एक फ़ैसला जो पूरी मुस्लिम दुनिया की तकदीर बदल गया। ये कहना मुबालगा नहीं होगा कि इस एक सदी के फ़ैसलों के असरात आज भी हमें घेरे हुए हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। उस्मानी सल्तनत का आगाज़ 1299 में हुआ और वो रफ्ता रफ्ता 3 बरे-आज़मों में फैल गई। सुल्तान सुलेमान के ज़माने में ये सल्तनत यूरोप, एशिया और अफ्रीका के बड़े हिस्सों पर मुहित थी। मगर अहम बात यह है, उस्मानियों के पास सिर्फ जगराफिया नहीं था, इनके पास खिलाफत का नज़रियाती और मजहबी वज़न भी था। खलीफा ना सिर्फ एक हुक्मरान था, बल्कि उम्मत मुसलमा का वो रूहानी मरकज़ था जिसकी सदाएं मक्का से कुस्तुनतुनिया तक सुनाई देती थीं। बिलाखिर 19वीं सदी में उस्मानी सल्तनत अंदर से कमज़ोर पड़ने लगी। इंतज़ामी बदनज़मी, माशी कमज़ोरी और कौम परस्ती के नए ख़यालात ने इसकी जड़ें हिला दी। इसी दौरान यूरोप ने सनती और फ़ौजी ताकत हासिल कर ली। यूरोप की बड़ी रियासतें, ख़ास तौर पर बरतानिया और फ़्रांस, मशरिक़ वस्ता में अपना असर चाहती थीं। यही वो अरसा था जब बैरूनी ताकतें उस्मानी कमज़ोरी को अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करने लगीं। 1914 में पहली जंग अज़ीम शुरू हुई और उस्मानी सल्तनत ने जर्मनी के साथ इत्तेहाद कर लिया। लेकिन जंग का अहम रुख महज महाज़ जंग नहीं था, यह नक्शे और सियासत की जंग भी थी। 1916 में एक खुफिया माहदा तय पाया जिसे हम आज साइक्स-पिकेट एग्रीमेंट के नाम से जानते हैं। इस माहदे में बरतानिया और फ्रांस ने पहले ही तय कर लिया कि जंग जीतने के बाद मशरिक़ वस्ता के इलाकों को किस तरह तकसीम करेंगे। यानी जंग से पहले ही नक्शे बन चुके थे और मुसलमान की तकदीर को यूरोपी दफातर में तय कर दिया गया था। इसी वक्त बरतानिया ने अरब इलाकों में अस्करी और सियासी हरकत को हवा दी। शरीफ मक्का हुसैन बिन अली को यह वादा दिया गया कि जंग के बाद एक आज़ाद अरब सल्तनत कायम की जाएगी। इस वादे में लॉरेंस ऑफ अरेबिया जैसी शख्सियात ने किरदार अदा किया, मगर यह वादा बहुत जल्द टूट गया। यही वो लम्हा था जब सियासी धोखा ने मुस्लिम दुनिया को अंदर से बिगाड़ना शुरू किया और जो लकीरें कागज़ पर खींची गईं वो आइंदा सदियों तक जख्म बनकर रह गईं। जंग खत्म हुई तो उस्मानी सल्तनत तबाहाल हालत में थी। 1920 में ट्रीटी ऑफ सेवरस पेश की गई जिसने खिलाफत के इलाकों को मज़ीद कमज़ोर कर दिया। इस मुआहदे के तहत इस्तांबुल समेत बहुत सी जगहें इत्तेहादी ताकतों के हवाले की गईं, लेकिन इन नुस्खों के ख़िलाफ़ एक मकबूल समाजी और अस्करी तहरीक उभर कर सामने आई जिसे हम मुस्तफ़ा कमाल की क़यादत के तौर पर जानते हैं। मुस्तफ़ा कमाल ने इस नाजुक लम्हे में एक जदीद रियासत का नक्शा खींचा। वो चाहता था एक ऐसा तुर्की जो सेकुलर, मगरबी तर्ज का और कौम परस्त हो। उसी सोच के तहत इसने चंद सालों में वो सब किया जो सदियों पर मुहित निज़ाम को बदल दे। अहम अक़दामात जिनका जिक्र ज़रूरी है। 1922 सलातीनियत का ख़ात्मा। 1923 तुर्कियाना रियासत की बुनियाद और ट्रीटी ऑफ लोज़ेन। 1924 में खिलाफत का बाज़ाब्ता ख़ात्मा, अरबी रस्मुल ख़त का ख़ात्मा और लातीनी हरूफ का नफाज, मजहबी अदालतों और मजहबी मदारस का ख़ात्मा या रिफॉर्म, ख़वातीन के हकूक़ में तब्दीलियाँ, टोपी, लिबास
اور عوامی رویوں میں تبدیلیاں۔ یہ سب تبدیلیاں ترکی کے لیے جدیدیت تھیں، مگر امت مسلمہ کے عمومی نقطۂ نظر سے یہ خلافت کی روح کو ختم کرنے والی تھیں۔ خلافت کے خاتمے نے مسلمانوں کو دنیا بھر میں ہلا دیا۔ بھارت میں ایک طاقتور تحریک اٹھ کھڑی ہوئی، خلافت موومنٹ، جس کی قیادت مولانا ابو الکلام آزاد، محمد علی اور شوکت علی جیسے رہنماؤں نے کی۔ یہ تحریک برطانوی راج کے خلاف اور خلافت کی حمایت میں مضبوط مزاحمت تھی، مگر اس تحریک کو بھی آخر کار سیاسی مفادات اور انگریزوں کی پابندیوں نے دبا دیا۔ یہاں واضح رہے، خلیفہ کا خاتمہ صرف استنبول یا انقرہ کا معاملہ نہیں تھا، یہ ایک عالمی صدمہ تھا جس نے ہندوستان، مصر، مشرق وسطیٰ، افریقہ اور جنوبی ایشیا تک کے مسلمانوں کے دلوں کو چھلنی کر دیا۔ خلافت کے خاتمے کے بعد جو سب سے واضح عمل ہوا وہ تھا علاقوں کو مینڈیٹ یا نو آباد کاری کے تحت بانٹنا۔ شام و لبنان فرانس کا مینڈیٹ، فلسطین، عراق، اردن برطانیہ کے مینڈیٹ، شمالی افریقہ کے کئی حصے پہلے ہی یورپ کے زیر اثر تھے۔ یہ تقسیم آزاد ریاستوں کے قیام کی بجائے یورپی مفادات کو تحفظ دینے والی تھیں۔ تیل، تجارتی راستے اور جغرافیائی کنٹرول۔ 1917 میں بلفور ڈیکلیریشن جاری ہوا، جس میں برطانیہ نے یہ حمایت ظاہر کی کہ فلسطین میں یہودیوں کے لیے ایک قومی وطن قائم کیا جائے گا۔ یہ اعلان اس خطے میں رہنے والے لاکھوں عرب مسلمانوں اور مسیحیوں کے لیے صدمہ تھا، خاص طور پر جب خلافت کا حفاظتی نظام، جو مشرق وسطیٰ میں روایتی امن و انصاف کا باعث تھا، ختم ہو چکا تھا۔ یہ وہی جگہ تھی جہاں خلیفہ کے ماتحت عدالتیں اور روایتی انتظامات کبھی چلے آ رہے تھے، اور آج وہی علاقے ایک طویل تنازع میں پھنسے ہوئے ہیں۔ خلافت کے خاتمے کے بعد مسلم دنیا نے 3 بڑے طویل مدتی مسائل کا سامنا کیا۔ نمبر 1، قوم پرستی۔ جہاں پہلے امت کی بات ہوتی تھی، اب قوموں کی بات ہونے لگی۔ نمبر 2، فرقہ واریت اور اندرونی تقسیم، شیعہ سنی، طبقاتی تقسیم، نسلی اختلافات کو سیاسی اہمیت دی گئی۔ نمبر 3، استعمار پسندانہ نظامات اور مفادات۔ معیشت، فوجی ساخت اور سیاسی قیادت اکثر بیرونی مفادات سے جڑی رہی۔ یہ عوامل مل کر مسلمانوں کو ایک متحد عالمی پالیسی یا مشترکہ خارجہ پالیسی بنانے سے روک گئے۔ آج کے مشرق وسطیٰ کے مسائل، شام کی خانہ جنگی، یمن کا بحران، فلسطین کا مسئلہ، لیبیا کی عدم استحکام، یہ سب اسی تقسیم کے سامنے آئے۔ مسلمان ممالک کے پاس قدرتی وسائل بھی ہیں، جغرافیائی محاذ بھی، مگر ایک مشترکہ قیادت یا ایک جامع نظریہ موجود نہیں۔ اب سوال یہ ہے، کیا خلافت کا خاتمہ ناگزیر تھا؟ کیا عثمانی نظام میں اصلاحات کر کے ایک جدید ریاست بنائی جا سکتی تھی؟ یا پھر مصطفیٰ کمال جیسے قائدین کی اصلاحی اقدامات وقت کی ضرورت تھے؟ یہ تقابلی سوالات ہمیں تاریخ کے تلخ حقیقتوں کے ساتھ کھڑا کر دیتے ہیں کہ ہر انتخاب کے بعد قیمت ادا کرنی پڑتی ہے۔ جب ہم ماضی کی طرف دیکھتے ہیں تو ہمیں صرف الزام تراشی نہیں کرنی چاہیے۔ تاریخ ہمیں سبق دیتی ہے کہ اتحاد اور قیادت کی عدم موجودگی قوموں کو کمزور کر دیتی ہے۔ اگر آج ہم امن، انصاف اور اتحاد چاہتے ہیں تو ہمیں ماضی کی غلطیوں کو پہچاننا ہوگا۔ ہمیں وہ سوالات دوبارہ پوچھنے ہوں گے، ہماری اصل شناخت کیا ہے؟ کیا ہم صرف سرحدوں کے پارکھے تھے یا ایک بڑی روحانی شراکت داری رکھتے ہیں؟ اور سب سے بڑھ کر، کیا ہم تاریخ سے سیکھ کر بہتر مستقبل بنا سکتے ہیں؟ خلافت عثمانیہ کا خاتمہ ایک حقیقت ہے، اس کے اثرات ایک صدی سے زیادہ عرصے تک ہمارے ساتھ ہیں، مگر تاریخ کا اصل سبق یہ ہے کہ جو قوم اپنی تاریخ کو جانتی ہے وہ اپنی قسمت بدلنے کی بھی صلاحیت رکھتی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔